अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा। ये एक ऐसा वीलॉग है जो मैंने करना तो नहीं था, लेकिन मैं कर इसलिए रहा हूँ कि मुझे कुछ 3-4 चीज़ें जो हैं वो आपसे कहनी है। मुझे कुछ खरी बातें करनी है, मुझे कुछ दिल की बात आपसे करनी है, और ये पॉइंट्स भी मैंने लिख के रखे हैं। पहला जो पॉइंट है, जो चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, ये है कि मैं जो ये यहाँ पर वीडियोस रिकॉर्ड करता हूँ, जो डिस्कशंस करता हूँ, ये मैं पॉपुलिज्म के लिए नहीं करता, ये मैं आप लोगों को खुश करने के लिए नहीं करता हूँ, मैं ये आपको प्रोवोक करने के लिए करता हूँ। ये एक रेटिंग ओरिएंटेड मटेरियल नहीं है। वो तो टेलीविज़न जो मेरा मेन स्ट्रीम, जो मेरा ब्रेड एंड बटर है, वहाँ पहले ही रेटिंग्स का मेरे ऊपर बहुत जबर है। ये यूट्यूब चैनल जो है, ये मुझे ये मौका देता है कि मैं उन इश्यूज़, उन टॉपिक्स को टच कर सकूं, उन पे बात कर सकूं, रिसर्च बात कर सकूं, जो मेन स्ट्रीम मीडिया में अब हो ही नहीं सकती। पाकिस्तान में इस किस्म के टॉपिक्स जो हैं, उन्हें मेन स्ट्रीम मीडिया पे टच नहीं किया जा सकता। तो ज़ाहिर है कि मैं आपको स्टिमुलेट करना चाहता हूँ, आपको प्रोवोक करना चाहता हूँ, आपको खुश नहीं करना चाहता हूँ। बहुत से लोग ये समझते हैं कि मैंने ऐसी बात क्यों की है। मुझे कई दफ़ा कहा भी जाता है कि ऐसी बात ना करें, ऐसे लोग सुनना नहीं चाहते। सो मैं आपको खुश करने के लिए ये वीलॉग्स नहीं करता हूँ। पहली तो ये बात। दूसरी बात है कि मुझे बहुत खुशी है कि इस वीडियो चैनल पे जो वीलॉग्स हैं, उसके नीचे लोग लंबे लंबे कमेंट्स और थीसिस देते हैं, वेल रिसर्च पढ़े लिखे आर्गुमेंट्स लेकर आते हैं। ये वाहिद इस वक्त गालिबन यूट्यूब का चैनल है, कम से कम पाकिस्तान में, जिसके नीचे लोग एक सिंगल लाइन का कमेंट नहीं लिखते कि आई लव यू, आई हेट यू, या यू ग्रेट और बड़ा ज़बरदस्त ब्ला ब्ला ब्ला, बल्कि पूरा पूरा आर्गुमेंट देते हैं, किताबों को, रेफरेंसेस को, लिंक्स को कोट करते हैं। और यही मेरे लिए बैज ऑफ ऑनर है, ये मेरे लिए बहुत बायस मसरत है। मैं बड़ा प्राउड फील करता हूँ जब मैं देखता हूँ कि इतने पढ़े लिखे लोगों को, जैसे पिछली जो मेरी वीडियो थी पंडित नेहरू, गुरदासपुर, माउंट बैटन और कश्मीर के हवाले से, उसमें बड़े डिटेल कमेंट्स हैं। एक साहब का तो मुझे नाम भी मैंने लिख के रखा हुआ है, संदीप जी, उन्होंने बहुत डिटेल्ड उसमें कमेंट्स किए हैं, जिसका मैंने जवाब भी दिया है। तो मुझे बहुत खुशी होती है कि इतने पढ़े लिखे लोग जो हैं, एक ऐसा यूट्यूब चैनल मैं बना रहा हूँ, ये मेरी कॉन्ट्रीब्यूशन है कि मैं एक ऐसी चीज़ खड़ी कर रहा हूँ जिसको, जो पढ़े लिखे लोगों को, माइंड्स को, जिन्हें मैं नहीं जानता, लेकिन मैं उन माइंड्स को टच कर रहा हूँ और वो माइंड इससे अट्रैक्ट हो रहे हैं और वो इसमें अपने आइडियाज़ के ज़रिए, अपनी डिबेट के ज़रिए इस चीज़ को, इस प्लेटफॉर्म को एनरिच कर रहे हैं। ये तो हो गया दूसरा पॉइंट। अब आ जाते हैं माई थर्ड पॉइंट। माई थर्ड पॉइंट रिलेट्स टू जो मैंने लास्ट वीडियो की है कश्मीर के हवाले से, गुरदासपुर के हवाले से, माउंट बैटन, नेहरू के हवाले से, कि कैसे माउंट बैटन में और नेहरू के दरमियान एक बिहाइंड द सीन गठजोड़ था कि गुरदासपुर देना है हिंदुस्तान को, बेसिकली कश्मीर देना है हिंदुस्तान को। अब जब मैंने ये किया तो उसमें मैंने एक क्लेम ये किया, मैंने कहा कि जो स्टेट्स थी, प्रिंसली स्टेट्स थी, उनके पास ये लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं था कि वो इंडिपेंडेंट रह सकते हैं। और ये एक ऐसी चीज़ है जो आज 90% जो है हिंदुस्तान पाकिस्तान के लोग जो हैं वो इससे वाकिफ़ नहीं है। इनफैक्ट जब मैंने वीडियो की तो बहुत से लोगों ने कमेंट किए कि जी आप गलत कह रहे हैं, आपको पता ही नहीं है, स्टेट्स जो हैं वो इंडिपेंडेंट रह सकती थी। और एक तो हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े एडिटर हैं अखबार के, मेरा ख्याल है प्रिंट के, जिन्होंने अपने वीडियो ब्लॉग के अंदर ये कहा कि स्टेट्स के पास इंडिपेंडेंट रहने की ऑप्शन थी। मैंने कैटेगोरिकली बताया कि स्टेट्स के पास ये थर्ड ऑप्शन नहीं थी। स्टेट्स के पास इस किस्म की एक ऑप्शन आ सकती थी अगर मई 1947 के पहले हफ्ते में पंडित नेहरू और माउंट बैटन के दरमियान, जहां कृष्णा मेनन मौजूद थे शिमला में, वो मीटिंग ना होती, जो होनी नहीं चाहिए थी। असल में वो एक क्लैंडस्टाइन मीटिंग थी, लेकिन उस मीटिंग में जो ओरिजिनल पार्टीशन प्लान था, जिसको मई 17 1947 का पार्टीशन प्लान था, उसे पंडित नेहरू कांग्रेस में कृष्णा मेनन ने उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया। और उस पार्टीशन प्लान में ब्रिटिश जो टीम थी वॉइसरॉय की, उन्होंने ब्रिटिश प्रोविंस ऑफ बंगाल को इंडिपेंडेंस की ऑप्शन देने के लिए एक क्लॉज डाला हुआ था। उस क्लॉज से पंडित नेहरू को ये एतराज़ था कि बंगाल तो ज़ाहिर है वो नहीं चाहते थे कि इंडिपेंडेंट हो प्रोविंस में, वो चाहते थे कलकत्ता उनके साथ हो, बंगाल डिवाइड हो, लेकिन उनको ये भी ख़तरा था कि अगर ये क्लॉज यहाँ रहेगा तो फिर हैदराबाद, कश्मीर और बहुत सी रियासतें जो हैं, जो बड़े साइज़ की हैं, उनके पास भी इंडिपेंडेंट होने का एक जवाज़ जो है वो बन जाएगा। जब उस क्लॉज को ख़त्म कर दिया गया और मई 17 का पार्टीशन प्लान जून 3 के पार्टीशन प्लान में कन्वर्ट हो गया, फिर किसी स्टेट के पास इंडिपेंडेंट रहने की गुंजाइश नहीं थी। ये और बात है कि इतनी बड़ी बड़ी स्टेट्स थी, बड़ी हों या छोटी हों, सारे ही राजे, महाराजे, निज़ाम और नवाब जो हैं वो इंडिपेंडेंट ही रहना चाहते थे। ज़रा गौर कीजिए, अगर हैदराबाद का जो एरिया बताया जाता है
1947-48 میں وہ 2 لاکھ اسکوائر کلومیٹر سے زیادہ اس کا ایریا تھا حیدرآباد کا نظام کے پاس، اور 16 ملین 1 کروڑ 60 لاکھ کی آبادی تھی۔ کشمیر جو ہے اس کا اندازاً جو ایریا ہے وہ 85,000 اسکوائر کلومیٹر تھا۔ ذہن میں لائیں کہ برطانیہ اور ناردرن آئرلینڈ ملا کے ٹوٹل 92,000 اسکوائر میل بنتے ہیں، تو اتنا بڑا تھا کشمیر کی ریاست، اتنی بڑی تھی۔ تو میرے اور آپ کے پاس 5,000 کلومیٹر کو تو چھوڑیں، اگر 5,000 ایکڑ بھی ہوں اور ہمارے آباء و اجداد نے ایسٹ انڈیا کمپنی سے اور برٹش کراؤن سے ایگریمنٹ کیے ہوں کہ یہ ہمارا رہے گا، یہ ہمارا ہی زمین ہے، ہم بھی سر توڑ کوشش کریں گے آخری وقت تک، ہم اس کو اللہ واسطے محبت میں کسی ریاست کی، اسلام کی خاطر یا ہندوازم کی خاطر ہم اسے پاکستان یا ہندوستان کی ریاست کو نہیں دینا چاہیں گے۔ دس از واٹ دا ہیومن نیچر از، ٹھیک۔ تو جتنے راجے مہاراجے نظام نواب تھے انہوں نے سر توڑ کوشش کی، انہوں نے دہائی دی، ہندوستان میں نہیں دی بلکہ نظام نے لندن میں جا کے بہت دہائی دی اس کے لوگوں نے کہ کوئی ایسا طریقہ نکلے کہ ہم انڈیپینڈنس اپنی برقرار رکھ سکیں۔ اسی لیے مہاراجہ ہری سنگھ جو ہیں کشمیر کے، ان کی بھی بڑی کوشش تھی کہ میں کسی طرح سے انڈیپینڈنٹ رہ جاؤں۔ یہ وہی چیز ہے جو مہاراجہ ہری سنگھ کے صاحبزادے ہیں کرن سنگھ جو ہیں، انہوں نے جو اپنی کتاب ایئر ایپرنٹ لکھی اس میں ظاہر انہوں نے یہی کہا کہ میرے والد جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتے تھے، اسی لیے انہوں نے اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ کیا تھا۔ وہ رہنا چاہتے تھے، ضرور کر رہے تھے اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ، لیکن ان کے پاس کوئی آپشن نہیں تھی۔ انفیکٹ ان کے پاس یہ بھی آپشن نہیں تھی، اگر گرداسپور کا ڈسٹرکٹ جو ہے وہ ہندوستان کو نہ دیا جاتا ریڈ کلف ایوارڈ میں آن 16 اگست 1947، تو مہاراجہ ہری سنگھ کے پاس جغرافیکل یا ایک کمیونیکیشن لنک اور ایکسیس ہی نہیں تھا ان اگست 1947 کہ وہ ہندوستان کے ساتھ ان کے الحاق کا جواز بنتا۔ ٹھیک ہے، وہ ضرور میپ پہ نظر آتے ہیں، لیکن میپ پہ ایسا ضرور لگتا ہے کہ JNK از بٹوین اسٹیٹ آف انڈیا اینڈ پاکستان، لیکن پریکٹیکلی اسپیکنگ ان کے پاس کوئی طریقہ نہیں تھا کہ وہ ہندوستان کے ساتھ لنک ہو سکتے۔ گرداسپور کا ڈسٹرکٹ ریڈ کلف ایوارڈ میں دے کے مہاراجہ ہری سنگھ جو ہیں ان کے لیے ایک آپشن کریٹ کی گئی کہ وہ انڈیا کی طرف بھی جا سکتے تھے اور پاکستان کی طرف بھی جا سکتے تھے، ان کو اس کے ذریعے ٹیمپٹ کیا گیا۔ ریسٹ آف دیٹ از ہسٹری، وہ میں پچھلی ویلاگس جو ہے اس کو دوبارہ آپ دیکھیے، میں اس کو ڈسکرائب کر چکا ہوں۔ اس کے علاوہ میں نے اس کے اوپر ایک بہت ڈیٹیل پیس لکھا ہے، اگست کا جو ایشو ہے گلوبل ول اسپیس میگزین کا، اس کے لیے میں نے اسی حوالے سے گرداسپور، ماؤنٹ بیٹن، نہرو اور کشمیر پہ میں نے ایک بہت ڈیٹیل پیس لکھا ہے، جس کا لنک میں اس ویڈیو کے ساتھ جو ہے وہ دوبارہ آپ کو دے دوں گا۔ اس کو آپ ضرور پڑھیں جو آپ میں سے پڑھنا چاہتے ہیں، خاص کر کے وہ لوگ جو ہیں جو CSS کا یا انڈین ICS کا ایگزام دینا چاہتے ہیں، انہیں وہ ضرور دیکھنا چاہیے پیس، بیکاز اس میں میں نے ریفرنسز بھی دیے ہیں کتابوں کے along with the پیج نمبر۔ اب آ جاتا ہوں میں آخری پوائنٹ کے اوپر۔ دیکھیں آخری پوائنٹ یہ ہے کہ انسان کا جو بھی ایک پولیٹیکل کامنٹیٹر ہے، جو اینالسٹ ہے، اس کے پرنسپلز میں کنسسٹنسی ہونی بہت ضروری ہے۔ اب سے چند ہفتے پہلے سے میں نے ایک سے زیادہ ویلاگ بھی کیا، میں نے اس کے اوپر لکھا بھی، میں نے ٹویٹس بھی کیے کہ رجب طیب ایردوغان ترکی میں استنبول کے اندر انہوں نے ہایا صوفیہ کے میوزیم کو جو دوبارہ سے ریورٹ کیا ہے مسجد میں، یہ بڑا معیوب انہوں نے قدم اٹھایا ہے۔ یہ صحیح ہے کہ جو انہوں نے کیا وہ ہرگز اس کا کمپیریزن اس سے نہیں ہے جو RSS اور BJP نے ہندوستان میں کیا، جہاں بابری مسجد کو ڈیمولش کیا گیا، بیکاز ہایا صوفیہ تو بہرحال 1934-35 تک 500 برس تک اپروکسیمیٹلی ایک مسجد ہی تھی، انہوں نے اس کے اسٹیٹس کو بحال کیا، لیکن میرا آرگومنٹ یہ تھا کہ یہ معیوب ہے، یہ کوئی انہوں نے اسلام کی عظمت کی خاطر یا مسلمانوں کی خاطر نہیں کیا، بلکہ انہوں نے ترکی میں اپنی گرتی ہوئی جو پاپولیرٹی ہے، خاص کر کے استنبول اور انقرہ کے اندر جہاں وہ لوکل الیکشنز ہار رہے ہیں، وہاں اپنی پالیٹکس کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے انہوں نے کیا۔ اسی طرح ایک دن پہلے ہندوستان کے وزیر اعظم جناب نریندر مودی صاحب نے جا کے فاؤنڈیشن سٹون رکھا ہے رام مندر کا ایودھیا میں، اسی جگہ پہ جہاں پہ بابری مسجد کو ڈیمولش کیا گیا تھا۔ یہ نریندر مودی کوئی ہندوازم کے اوپر اور ہندوؤں کے اوپر احسان نہیں کر رہے ہیں، ہندوازم تو 3-4 ہزار سال سے، بلکہ شاید اس سے بھی پہلے اپنی شکل میں اسی طرح موجود ہے۔ 1000 سال وہاں مسلمانوں کی بھی حکومت ہو گئی، ایسٹ انڈیا کمپنی اور انگریزوں کی، برٹش کراؤن کی بھی گورنمنٹ ہو گئی، ہندوازم ایز اے ریلیجن جو ہے وہ اپنی پوری شدت کے ساتھ وہاں موجود ہے۔ نریندر مودی، RSS اور BJP ہندوازم کے اوپر کوئی مہربانی نہیں کر رہے، وہ اپنی الیکٹورل پالیٹکس کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں، بیکاز یہ مندر جو ہے یہ 1923 یا 24 میں کمپلیٹ ہوگا، 1924 میں اگلا الیکشن ہونا ہے اور اس کو جیتنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، بلکہ مجھے خطرہ ہے کہ اس سے پہلے کوئی اور اس قسم کی چیز کی جائے گی جس کے ذریعے ہندوستان کے لوگوں کو بیوقوف بنایا جائے گا اسلام کے خلاف، پاکستان کے خلاف۔ اتنا ہی مجھے کہنا تھا، اسٹے ود می، میں کسی اور ٹاپک پہ بہت جلدی آپ سے بات کروں گا۔ تھینک یو سو مچ۔